अस्सलाम नाजरीन, वेलकम टू दर हकीकत विद मोना आलम। नाजरीन, कल जब असद उमर साहब फाइनेंस मिनिस्टर ने सेकंड सप्लीमेंट्री बजट पेश किया अपना, तो उस वक्त भी तब से ये जो मामलात हैं ये जेरे बहस हैं। और पिछले साल यानी कि 2018 से हमें पता था कि इस किस्म का सप्लीमेंट्री बजट आने वाला है जनवरी 2019 में, और वही एज पर द अनाउंसमेंट हमने कल देखा जब कौमी असेंबली में वफाकी काबीना के इजलास के बाद वफाकी काबीना में नाजरीन इसके ऊपर बहुत सोच विचार हुआ और बहुत इसके ऊपर ब्रेन स्टॉर्मिंग हुई, और उसके बाद बिलाखिर नेशनल असेंबली में इसको पेश किया गया। सेकेंड ये बजटरी तकरीर थी फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर की कल जब उन्होंने बजट पेश किया। लेकिन नाजरीन याद रहा हमें ये रहे कि पहली भी जो बजट तकरीर थी असद उमर साहब की उस वक्त भी और अब भी सेकेंड सप्लीमेंट्री बजट के दौरान भी जो तकरीर हुई हैं वो काफी सिमिलर नजर आई हैं। पीटीआई का ये इकोनॉमिक रिफॉर्म एजेंडा या इकोनॉमिक रिफॉर्म पैकेज इसे कहा जा रहा है, और इसमें जो सेकेंड अमेंडमेंट है अब ये की गई है। अब नाजरीन इस वक्त सामने जो चीजें आ रही हैं हमारे पास बड़े चीदा चीता नुकात हैं, कल भी उसके ऊपर हमने कॉम्प्रीहेंसिवली बहस करने की कोशिश की थी। और नाजरीन सिर्फ और सिर्फ रिलीफ नजर आता है जब हम इस बजट को देखते हैं, इस अनाउंसमेंट को, इस पैकेज को देखते हैं। इसको मिनी बजट भी अपोजिशन की तरफ से कहा गया और हुकूमत की तरफ से इसको टैक्स फ्री मिनी बजट कहा गया, यानी कि आसानियां देने के लिए जो बजट अनाउंस किया गया है या पैकेज अनाउंस किया गया है इसको बेहतर टर्मिनोलॉजी में हुकूमत ने समझा के नाम दिया जाए कल। लेकिन माहौल उसी तरह का रहा कुछ नेशनल असेंबली में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी, और साथ साथ उसी अग्रेशन का मुजाहरा हमें ट्रेजरी बेंचेस की तरफ से भी नजर आया। काफी गर्मा गर्मी रही, नईमुल हक साहब की भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उसके बाद सामने आई जिसमें उन्होंने बड़ी बरहमी का इजहार किया शहबाज शरीफ साहब के रवैये पे और उस कंडक्ट पे। लेकिन नंदलेस नाजरीन अब बजट के ऊपर हम लोग मजीद बात करेंगे। कल भी जब हम बात कर रहे थे इसमें जो सबसे अहम पॉइंटर्स सामने आ रहे हैं कि अगर सिर्फ और सिर्फ रिलीफ है और अगर एक्सपोर्ट्स को या फिर मईशत के पहिए को बेहतर करने की बात हो रही है तो उसका तो असर आज हमें स्टॉक मार्केट पे भी नजर आता है नाजरीन। एक्सट्रीमली बुलिश ट्रेंड्स आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में देखे गए इसी बजट को देखकर या फिर इसी इकोनॉमिक रिफॉर्म एजेंडा को देखकर। बहुत ही पॉजिटिविटी और ऑप्टिमिज्म स्टॉक मार्केट ने दिखाया, सेंटिमेंट बड़ा मुस्बत रहा, बहुत अच्छा रिएक्शन स्टॉक मार्केट की तरफ से या सरमायाकारों की तरफ से नजर आया। लेकिन गोइंग अ स्टेप अहेड बड़ा सवाल यह है कि अगर इतने सारे रिलीफ हैं तो हुकूमत के पास या कौमी खजाने के ऊपर या टैक्सेशन हमारे रेवेन्यू के निजाम के ऊपर इसके क्या असरात होंगे, और साइमल्टेनियसली दोनों को एड्रेस करना किस तरह से यह मुमकिन बनाया जाएगा। आने वाले साल के लिए प्रोजेक्टेड ग्रोथ तकरीबन 3 से 4% के दरमियान बताई जा रही है, और इन्फ्लेशन भी हमें पता है कि इस अनाउंसमेंट से या इस बजट तरमीम से सप्लीमेंट्री इससे पहले ही हमने देखा था कि इन्फ्लेशन में भी इजाफा नजर आया था। इन तमाम उमूर को कैसे हम लोग कलेक्टिवली लेकर चलेंगे, बिजनेस कम्युनिटी का सेंटिमेंट क्या है, सरमायाकारी क्या बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, और नाजरीन आम आदमी को अगर रिलीफ मिलेगा तो साथ साथ हुकूमती खजाने के ऊपर इसके क्या असरात होंगे, वहां पर भी जिस सर्टिनिटी की जरूरत है उसको किस तरह से इंश्योर किया जाएगा। ये तमाम वो मामलात हैं और बहुत कलीदी बर्निंग सवालात हैं जो आज हम अपने पैनल के साथ उठाएंगे, और बहुत पर्टिनेंट पैनल हमारे साथ तशरीफ फरमा, इट्स अ वेरी डेकोरेटेड पैनल। फीडबैक जरूर दीजिएगा इस हवाले से। सेनेटर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम साहब तशरीफ फरमाए हमारे साथ पीएमएलएन की नुमाइंदगी करते हुए। जनरल साहब थैंक यू, और आपकी इकोनॉमिक अरा से हम लोग पहले भी मुस्तफीद हुए हैं एंड होप टू लर्न मोर फ्रॉम यू ऑन द सब्जेक्ट। डॉक्टर सलमान शाह सीनियर इकोनॉमिस्ट साबिक वजीर खजाना और प्रो ऑन द सब्जेक्ट इट सेल्फ, आपके तजिए तबसरे के लिए डॉक्टर सलमान शाह एक्सट्रीमली ग्रेटफुल फॉर योर ग्रेशियस प्रेजेंस आज हमारे साथ। डॉक्टर शाह इस्लामाबाद स्टूडियो से तशरीफ फरमा है। आफताब जहांगीर साहब एमएनए फ्रॉम द रूलिंग पार्टी पीटीआई, कल भी इस शोर व हंगामे का और इस सेशन का हिस्सा रहे, और आज भी आपने हमारे लिए डिस्पाइट ऑफ कोर्स द सेशन इज ऑन गोइंग आपने वक्त निकाला, एक्सट्रीमली ग्रेटफुल फॉर योर प्रेजेंस। आपसे भी इस हवाले से बात रहेगी कि हुकूमत अपना ये एजेंडा किस तरह से मजीद आगे बढ़ाती है और क्या आने वाले दिनों में कोई इस तरह की सिमिलर चीज हमें देखने में मिलेगी या नहीं। दिस एंड मोर नाजरीन एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं और वापस इसी डिस्कशन पे आते हैं, स्टे ट्यून्ड। Over 10,000 4G towers across Pakistan, wherever you are, we're already here and here. Zong 4G, a new dream.
क्या आप भूल गए? भूले नहीं, याद रखें, माहौल में पोलियो का वायरस मौजूद है। कहीं आपकी ये भूल बच्चों को उनके ख्वाब भूलने पर मजबूर न कर दे, जिंदगी भर के लिए मासूर न कर दे। पोलियो मुहिम जल्द खत्म हो रही है। अगर 5 साल से कम उम्र का कोई बच्चा भी रह गया है तो इसे पोलियो वैक्सीन के 2 कतरे लाजमी पिलवाएं। الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله الصلاة حي على الصلاة اللهم بارك على محمد
مجيد Over 10,000 4G towers across Pakistan. Wherever you are, we're already here and here. Zong 4G, a new dream. वेलकम बैक नाजरीन, वहीं से बात को रिज्यूम करते हुए फाइनेंस मिनिस्टर असद उमर साहब ने अब से कुछ ही देर कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस को भी एड्रेस किया है। उसमें सहाफियों के भी जवाबात, उनके सवालों के जवाबात दिए हैं और इस पूरे एजेंडा पे या पैकेज पे बड़ा ब्रेन स्टॉर्म सेशन किया गया है। जो भी इसमें सवालात हैं, वी आर ऑल्सो पुटिंग अप सम क्वेश्चन हियर। जनरल साहब, आपसे बात का आगाज करते हुए, कैसे देखते हैं आप इस पूरे पैकेज को, इस पूरे बिल को और साथ साथ इसके अंदर जितने भी उमूर हैं, जितनी भी चीजें जेरे डिस्कशन है, क्या समझते हैं आप? विल इट अल्टीमेटली बेनिफिट द कॉमन मैन? देखिए, मैं ये समझता हूं एज ए पॉलिटिकल वर्कर के कोई भी छूट जो आप पब्लिक को दे सकते हैं एंड गिव देम सम रिलीफ ऑन डिफरेंट प्राइसेस एंड ऑल, दैट इज ऑलवेज वेलकम। आप टैक्सेस को कम करें, आप उनकी जिंदगी को आसूदा बनाएं, तो ये अच्छी बात है। लेकिन देखना ये होता है, जो इकोनॉमिक हमारे दानिश्वर हैं, मुआशी दानिश्वर सलमान शाह साहब जैसे लोग जो हैं, ये एक ब्रॉड पिक्चर के ऊपर इनकी नजर होती है। तो मुझे तो चाहिए सहूलत एज ए सिटीजन, मुझे बिजली भी सस्ती मिले, गैस भी सस्ती मिले, मेरे ऊपर टैक्सेस भी कम हो और मैं अपनी जिंदगी आसूदगी के साथ अपनी तनख्वाह में गुजारा कर सकूं। लेकिन जिन लोगों को पाकिस्तान मुल्क की इकोनॉमी की नब्ज के ऊपर हाथ होता है, वो ये देखते हैं कि इनका जो फिस्कल अकाउंट डेफिसिट क्या है, इनका करंट अकाउंट डेफिसिट क्या है और उसको ब्रिज करने के लिए क्या प्लानिंग है। अभी ये जो बजट आया है, इसके अंदर कुछ छूट है लोगों के लिए जिससे अच्छा इम्पैक्ट होगा, आपने देखा स्टॉक एक्सचेंज वगैरह। बट माई वरी इज कि मुझे वो नजर नहीं आया कि IMF के ऊपर फाइनली इनका फैसला क्या है, बिकॉज दैट अनसर्टेनिटी क्रिएट्स ए नेगेटिव इम्पैक्ट ऑन द इकोनॉमी ऑफ द कंट्री, ऑन द इन्वेस्टर्स एंड एवरीबडी। सेकेंडली कि ये जो आपका डेट का मसला है, इसको आप कैसे हल करेंगे? इन्फ्लेशन जो ऊपर जा रही है, हमने जब टेक ओवर किया तो 12% थी 2013 में, 2018 में जब छोड़ा तो अबाउट 4% थी, बहुत कम, और फूड के ऊपर 2% थी। अभी ये फिर 6 के करीब और 7 के एक चक्कर में जा रही है, इसको आप कैसे रोकेंगे? फिर आपका सर्कुलर डेट का इश्यू है। आपकी प्लानिंग के अंदर ये चीजें बजट के अंदर जब आप दूसरी तीसरी दफा दे रहे हैं तो ये हाईलाइट होना चाहिए। मसलन ये कि GDP अगर हमने 2.8% ली और 5.8 पे ले गए, तो अभी आप चाहते हैं कि वो कहते हैं सस्टेनेबल नहीं है और हमारी शायद 3 होगी, तो उससे आपकी अनएम्प्लॉयमेंट होगी। और आप अगर उसकी तरफ जाएंगे तो उनके जो कनेक्टेड इश्यूज हैं उनको कैसे सॉल्व करेंगे? राइट। आपने ये जो हम बहुत ज्यादा कहते हैं कि हमारे पब्लिक डेट्स बहुत ज्यादा हैं, उनकी क्या परसेंटेज है विद GDP? नॉर्मली 60 होनी चाहिए आईन के मुताबिक, तो वो 70 तक है। उसको कट करने के लिए ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम आपका क्या प्लान है? आपने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, हमारे टाइम के अंदर मेरे पास एक फिगर थी कि फॉरेन डायरेक्ट जो इन्वेस्टमेंट है वो जब 2013 के अंदर फॉर एग्जाम्पल 1.3 बिलियन थी, 2018 में वो 2.7 बिलियन, डबल हुई। इसी तरह जो आपका स्टॉक, ये जो है टैक्स कलेक्शन, वो 1900 अरब रुपए थे, वो तकरीबन 3900 अरब डबल हो गया।
اچھا ابھی اگر آپ نے اس کو اسی طرح ریزروز کی پوزیشن ہے, میں سمجھتا ہوں کہ آج جو انویسٹرز ہیں ان کو کانفیڈنس دینے کے لیے یہ ضروری ہے کہ یہ حکومت اپنا ایک براڈ ویژن جو کہ میکرو اکنامک سٹیبلٹی اور بیلنس آف پیمنٹ کے ایشوز کو حل کرنے کے لیے دے, اس سے پھر فارن انویسٹر بھی آئے گا, ڈومیسٹک بھی آئے گا. لیکن جنرل صاحب آپ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ تو مطلب ایک ترمیم تھی, یہ پورا بجٹ تو نہیں تھا جس میں آپ اتنی کمپریہینشن لائیں, جی ڈی پی کو بھی دیکھیں, تو یہ تو دس واز جسٹ اے ریلیف. اس میں تو پہلے سے ایکسپیکٹڈ یہ تھا کہ ٹیکسز مزید لگائے جائیں گے, لیکن انڈائریکٹ ٹیکسز سے تو چھٹکارا ملا. دیکھیں جو بجٹ ہم نے پیش کیا تھا وہ بجٹ تو ان کے پاس تھا, اس کے بعد اس کے اندر چینجز لائے. ہم نے تو ایک گولز دیے تھے, مسئلہ وزیر اطلاع چودھری فواد حسین نیوز کانفرنس کر رہے ہیں, آئیے آپ سے شیئر کریں. پرائم منسٹر صاحب نے آج پنجاب کے چیف منسٹر صاحب کو, چیف سیکرٹری, آئی جی, تمام لوگوں کے ساتھ میٹنگ کی ہے اور فوری طور کے اوپر جو اصلاحات ہیں ان کا فیصلہ کیا گیا. تو پہلے مرحلے میں 100 جو پولیس کے 100 پولیس اسٹیشن ہیں پنجاب میں, ان کو ماڈل پولیس اسٹیشن بنایا جائے گا. اس کے بعد جو خیبر پختونخوا کی میں ایک بڑا کامیاب تجربہ رہا ہمارا, اس کو لے کر کے ہم آگے بڑھیں گے, اور جو ان کی جو وہاں پر پولیس ایکٹ ہے اسی کے مطابق جو ہے وہ پنجاب میں بھی جو خامیاں وہاں رہ گئی ہیں ان کو دور کر کے پنجاب میں بھی اسی کا پولیس ایکٹ جو ہے وہ لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر صاحب نے جو سائبل واقعے میں ملوث اہلکار ہیں اور وہاں پر جو معاملہ ہوا اس کے مد نظر یہ حکم دیا ہے کہ فوری طور کے اوپر انصاف جو ہے وہ ملنا چاہیے اور سائبر واقعے میں جو ملوث اہلکاران ہیں ان کو سامنے ان کو جو ہے وہ فوری طور کے اوپر عدالت میں ان کے مقدمات جو ہیں وہ پیش کیے جائیں. اس کے ساتھ ایک اور اہم میٹنگ میں آج اس کی ڈیٹیلز جو ہیں وہ ابھی جو ہے وہ ہم انشاءاللہ چند دنوں میں جو ہے وہ آپ کو ریویل کروں گا, کیونکہ کیبنٹ نے اس کی اپروول دے دے. لیکن پاکستان کو پہلی بار ہم اوپن کر رہے ہیں دنیا کے لیے اور ویزا رجیم میں بہت بڑی تبدیلیاں جو ہیں وہ لانے کا فیصلہ کیا گیا ہے, اور اس کی جو تفصیلات ہیں وہ میں آپ کو شاید اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں جو ہے وہ بتا سکوں گا یا شاید اگلی کیبنٹ میٹنگ تک چلا جائے. لیکن یہ بات طے ہے کہ پاکستان میں اس سے پہلے اتنا بڑا ویزا رجیم چینج جو ہے وہ نہیں آیا, اور اس میں خصوصی طور پہ میں یہ بھی بتا دوں کہ ہمارے جو جرنلسٹ ہیں, ہمارے جو بزنس مین ہیں, ہمارے جو ایکسپرٹس ہیں, ان تمام کو اس کا بہت فائدہ ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ ٹوریزم جو پاکستان میں آئے گا اس کا بھی بہت امپیکٹ آئے گا, لہذا اس کو فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ جو معاملہ ہے اس کا کھولا جائے. پی ایم آر اے کے کانسیپٹ کی منظوری دی ہے کابینہ نے, جو ہم ایک نئی میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی بنانا چاہتے تھے, لیکن اس میں ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں یعنی جو صحافتی تنظیمیں ہیں, جو اپوزیشن ہے, ان تمام سے بات چیت کی جائے اور ایک ایسا سٹرکچر بنایا جائے جو قابل قبول ہو سب کو, اور اس کے اوپر جو کام ہے وہ اب وزارت اطلاعات کو کہا گیا ہے کہ وہ شروع کرے. اس کے ساتھ جو ہمارا پیمرا کی لاہور کی جو کمپلینٹ اتھارٹی ہے اس میں بیرسٹر محمد احمد بنسوتا اور سحر زریم بندیال ان کو اپوائنٹ کیا گیا ہے. بلوچستان میں جو پیمرا کی اتھارٹی ہے اس میں عبد الجلیل صاحب چیئرمین ہوں گے, محمد ہمایوں بارکزئی, ایم عظیم کاکڑ, میر نوید جان بلوچ, ایم ایس ریحانہ خلجی اور للوبا محمد رفیق جو ہے وہ اس کے ممبرز ہوں گے. اس کے علاوہ آپ نے آج جو فائنانس منسٹر ہیں ان کی ڈیٹیل جو پریس کانفرنس ہے فائنانس بل کے اوپر ہو چکی ہے, اور ہمیں امید ہے کہ اس سے جتنا پازیٹو رسپانس آیا ہے اس کے بنیاد کے اوپر ہم آگے بڑھیں گے, اور انشاءاللہ جو اگلے ریفارمز ہیں وہ بھی ہم اس کے مطابق لے کے آئیں گے. جی نہیں, وہ جو ہے اسپیکر نیشنل اسمبلی وہ اس کو کوآرڈینیٹ کریں گے,
باقیوں کے ساتھ کرنے کا. اچھا ایک اور چیز میں بتا دوں, ہم نے اعلان کیا تھا ای او بی آئے پینشنرز کی پینشن میں اضافے کا, وہ اعلان ہو گیا تھا لیکن اس کی جو فائنانس کی سمری ہے وہ آج اپروو ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہاں 10% جی ابھی انہوں نے سمری دی دونوں کے لیے. اچھا اس کے ساتھ ہی سپلیمنٹری گرانٹ ریلیز کی گئی ہے پاکستان مارگیج ری فائنانس کمپنی کو, 58 million dollars کا ہے, یہ ورلڈ بینک سے لیا تھا, اب ان کو جائے گا. اب اس کا بنیادی فائدہ کیا ہوگا کہ ہماری جو ہاؤسنگ کے لیے جو فائنینسز ہیں اب وہ اور اویلیبل ہوں گے. کل بھی جو اسد عمر صاحب نے اناؤنس کیا تھا 5 arab rupees کا ایک جو ہے وہ قرض حسنا فنڈ کریٹ کیا گیا ہے, جو کہ جو ہمارا جو کوشش ہے وہ یہ ہے کہ جو غریب لوگ ہیں ان کو گھر دے سکے, لہٰذا اس کے لیے ہم نے 5 arab rupees کا فنڈ اور بنایا ہے. اور آج 58 million dollars جو ری فائنانس کو بھیجائیں گے یہ بھی بنیادی طور کے اوپر ہاؤسنگ کے اس میں مد میں اس کا فائدہ ہوگا اور ان کو جو ہے وہ آ کر کے ملیں گے. اسی طریقے سے آج پہلے بھی یہ فیصلہ کیا گیا تھا لیکن اس پہ عمل درآمد کی رفتار پر پرائم منسٹر نے آج عدم اعتماد کا اظہار کیا, جو ہم ایرا کو این ڈی ایم اے میں مرج کر رہے ہیں, تو پرائم منسٹر صاحب نے اس کو زور دیا کہ آج اس کو جو ہے وہ آپ اس کو مرج کریں. اس کے ساتھ ساتھ جو اکنامک کونسل کے کوآرڈینیشن کمیٹی کے جو ڈیسیجنز تھے وہ پہلے ہی آپ لوگ رپورٹ کر چکے ہیں, ان تمام کو جو ہے وہ ریکارڈ کریں گے. وہ تو اس میں جو یونین کا معاملات ہیں وہ ہوں گے, آج کے ایجنڈے میں نہیں تھا یہ. ہاں صحت کے لیے 2 crore صحت کے لیے ہم 2 crore جی 7 lakh نہیں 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 وہ نہیں اسی کا حصہ ہے جو پنجاب گورنمنٹ بھی کر رہی ہے اور وہ اس کے مطابق بھی کر رہی ہے. صاحب یہ بتا دیں کہ جو بی سی ایل کے 170 افراد کا نام ہے جس کے لیے داخلہ کی کمیٹی بنائی گئی تھی, کیا داخلہ کمیٹی کے سفارشات آج کی کیبنٹ میٹنگ میں نہیں, آج کیبنٹ میٹنگ میں. بہت شکریہ جی. وزیر اطلاعات چودھری فواد حسین اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان کی صدارت میں ایک اعلی سطح اجلاس ہوا ہے, اس میں جو فیصلے لیے گئے ہیں وہ یہ ہیں کہ 100 police stations جو ہیں پنجاب کے ان کو ماڈل پولیس اسٹیشن بنایا جائے گا. اس کے علاوہ خیبر پختونخوا میں جو پولیس ایکٹ ہے اسی کی طرز پر مزید اصلاحات کے ساتھ ایک بہتر ایکٹ جو ہے وہ پنجاب پولیس کے حوالے سے بھی نافذ کیا جائے گا. سانحہ ساہیوال کے حوالے سے بات کرتے ہیں, ان کا کہنا تھا کہ سانحہ ساہیوال کے متاثرین کو وزیر اعظم عمران خان کی طرف سے خصوصی ہدایت کی گئی ہے کہ فوری طور پر انصاف فراہم کیا جائے اور جو بھی اس سانحے میں ملوث افراد بنتے ہیں ان کے فوری چالان جو ہے وہ عدالت میں پیش کیے جائیں. ایرا کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ ایرا کو این ڈی اے میں ضم کیا جا رہا ہے. جناب ہمارے ساتھ رہے, آپ کا بہت شکریہ. جو ہے وہ اب پاکستان میں اور وہ دیکھا ہے, تو آئی تھنک یہ آبجیکٹو ان کا پورا ہو گیا ہے, بٹ یہ میرے خیال میں پہلا اسٹیپ ہے. اور جیسے کہتے ہیں نا پارٹی تو ابھی شروع ہوئی ہے اور وہ پارٹی ہے ریفارمز کی, کہ کیسے آپ پاکستان کی پروڈکٹیوٹی کو بڑھائیں گے. اب ایگریکلچر میں آپ دیکھ لیں, رائٹ, ٹھیک ہے, دنیا کا سب سے ایکسپینسو آٹا پاکستان میں بن رہا ہے, دنیا کی سب سے مہنگی چینی جو ہے وہ پاکستان میں بن رہی ہے, پانی جو ہے دنیا کا سب سے مفت پانی ہم دیتے ہیں اور بجلی دنیا کی سب سے مہنگی ہے. سو آٹا بھی مہنگا ہے, چینی بھی مہنگی, بجلی بھی مہنگی, پانی مفت, تو پھر کیوں نہیں ہم یہ ساری چیزیں بنا سکتے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, میں تو وہ پروڈکٹیوٹی, وہ پروڈکٹیوٹی ہے, وہ ریفارمز اگر کریں گے تو وہ ٹھیک ہوگا, ادروائز
پھر یہ بہت بڑا آگے چل کے اور بھی بڑا کرائسس آئے گا. صاحب آپ کی طرف اب بتائیے گا, انہوں نے تو کہا کہ آپ نے سٹیپ ون کر لیا ہے, لیکن آگے جو بہت بڑا چیلنج ہے اس کو اب آپ کیا کیسے عبور کریں گے؟ اور یہ سوالات بھی بڑے جینوئن ہیں کہ آپ کا بجٹ, آپ کا ٹارگیٹ ٹیکس کا وہی ہے, خسارہ فائنانس کرنے والا بھی وہی ہے, اور پھر وہ بھی الارمز ہیں جو کہ ڈاکٹر شاہ نے جن کا بتایا. بہت شکریہ مونا, اتنے اسپیشلسٹ کے ساتھ آپ نے ایک سیاستدان کو بٹھا دیا, وہ بھی بہت ہی بیکورڈ ایریا کے سیاستدان کو. اچھا دیکھیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بات تو یہ طے کر لینی چاہیے کہ یہ ملک ہمارا ہے یا نہیں ہے. جب ہمارا ہے تو اس کے مسائل بھی ہمارے ہونے چاہیے, لیکن بدقسمتی سے ایسا لگتا ہے کہ یہ ملک ہمارا نہیں ہے, یہ انڈیویجلز ہیں. جب پی ٹی آئی کی حکومت آتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں, اپوزیشن والے سمجھتے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کا ہے, اور جب نون لیگ کی ہوتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کا مسئلہ ہے. یہ ہمارا مشترکہ مسئلہ ہے, اسے ہمیں بیٹھ کر حل کرنا ہے. جو کل ہوا, میرے فرسٹ ٹائم ہے میں پارلیمنٹ میں آیا ہوں نا, لیکن مجھے بڑی مایوسی ہوئی. ایک ملک کرائسس سے گزر رہا ہے, پریشانی سے, اور یہ ہمارا نہیں ہے, یہ ہمیں ورثے میں ملا ہے. اس میں سے نکلنے کی کوشش کی جا رہی ہے, تو اس میں سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہے. تو جب کل وہ پیش کر رہے تھے فائنانس بل, تو اس کو سننا چاہیے تھا, اس پہ سیاست نہیں کرنی چاہیے تھی, اور سننے کے بعد اس پہ اپنا رد عمل دینا چاہیے تھا. ویسے اتنا تو ہوا ہے, انہوں نے واک آؤٹ نہیں کیا, ان کا ارادہ تھا کہ واک آؤٹ کر لیتے تو پھر زیادہ بہتر تھا, باہر بیٹھ کے اطمینان سے سن لیتے. لیکن انہوں نے ایک پورا میوزک سیشن چلایا جو نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں, قوم پریشانی میں ہے, قوم مسائل کے اندر گری ہوئی ہے, اسے اس وہاں سے نکالنا ہے. جیسے بھی ڈاکٹر صاحب نے کہا, اب جب آپ ایک چیز آپ کو پتا ہے کہ ہمیں ماضی میں کیا ملا ہے, اسے آگے کیسے ہم نے پاس آؤٹ کرنا ہے, اس کو نکالنا ہے. اور نکالنے کے بعد بہتر, جس ملک کے اندر ایک کرکٹ کی ٹیم نہ آتی ہو, وہاں انویسٹر کیسے آئے گا؟ وہ تو اسی وقت آئے گا نا جب آپ اس کو حالات بہتر دیں گے, جب آپ بزنس انوائرمنٹ اچھا دیں گے, اور اس کے بعد جا کر جب دیکھیے انویسٹر آئے گا, بزنس آئے گا, جابس کریٹ ہوگی. جب بزنس انویسٹر ہی نہیں ہے, آپ کا لوکل انویسٹر نہیں ہے, آپ کا انٹرنیشنل انویسٹر نہیں ہے, تو پھر کیا کریں گے آپ؟ صحیح تو یہ سارے بہت سارے, یعنی کہ آپ کی کوشش ہے کہ پہلے سرمایہ کار آئے, تو پھر یہ تو آج اسد عمر صاحب نے بھی کہا کہ اس کا اگر نہیں آئے گا تو کیسے ہوگا, اس کا حل کیا ہے؟ صحیح, دیکھیں آپ کے جو ریزرو ہیں وہ تو آپ نے کھا لیے, لیکن بات نہیں کہنا کہ کھا لیے, میں یہی یہ کھائے ہم نے تو نہیں, ہمیں تو ملے ورثے میں وہی ہے نا. لیکن آپ کو جو ملے تھے پیسے, جو فرینڈلی ممالک سے, دوست ممالک سے آپ کو ملے تھے, وہ بھی ختم ہو گئے. نہیں تو اس کی وجہ یہ تھی کہ تھا ہی کچھ نہیں, اس کو بچانا بھی تو ہے نا, اس ملک کو برے حالات سے بچانا بھی تو تھا. اب میں نے محسوس کیا, سوری, بات یہ ہے کہ 2019 کا جو سال ہے, اس کو ہمیں پتا ہے کہ اس میں وہ خسارے جو پچھلے چل رہے ہیں, اگر وہ کنٹرول نہ ہوئے تو وہ تقریباً اتنے ہی ہوں گے یا اس سے بھی زیادہ بڑھ جائیں گے. ہاں تو ان کو اگر ہم کنٹرول بھی کر لیتے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں وہ پورا فائنینسنگ چاہیے. اگر وہ فائنینسنگ اس سے شارٹ ہوگی, تو پھر ہمارے وہی سچویشن ہوگی جو آج چل رہی ہے. ڈو وی کم بیک ٹو آئی ایم ایف ود دیٹ کوسچن؟ وہ بات یہ ہے کہ اسد عمر صاحب نے کل ایک بڑا کلیئر انڈیکیشن دی ہے کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس جائیں گے, بٹ آخری دفعہ. اس سے پہلے امریکن سینیٹر لنڈزے گرام بھی یہ بات اس نے اپنی پریس کانفرنس میں کی ہے کہ آئی ایم ایف سے آپ کو سٹیبلٹی ملے گی. سو آئی تھنک کہ اب یہ, کیونکہ آئی ایم ایف کا ایک پولیٹیکل پریشر بھی ہوتا ہے امریکہ کا, مجھے لگتا ہے کہ وہ پریشر اب نیچے آ جائے گا, وہ آپ کو ڈیل میں. میں آپ کو ایمانداری کی بات بتاؤں, جب ہم روڈ پہ نکلتے نا, تو لوگوں کو نہیں پتا آئی ایم ایف کیا ہے, لوگوں کو نہیں پتا جی ڈی پی کیا ہے. لیکن پرسپشن تو بہت برا ہے آئی ایم ایف کا. دیکھیں وہ پتہ کیوں ہے, آپ نے بھی بلکہ کہا تھا. ہاں صحیح ہے, ہم نے بھی کہا تھا, لیکن اس کو جب ہم یہ کہتے ہیں نا, تو جو ماہر ہیں, جو کل بیٹھے تھے, میں نے مختلف چینلز میں دیکھا ایکسپرٹس بیٹھے ہوئے, وہ بڑے مطمئن نظر آ رہے تھے. لیکن جب آئی ایم ایف کے پاس جانا, اور جیسے کل اسد عمر صاحب نے کہا بھی کہ ان کی کوشش ہوگی کہ یہ آخری دفعہ ہو, تو ہونا چاہیے, ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا چاہیے. ہم کب تک ان دوسروں کے رحم و کرم پہ رہیں گے؟ لیکن اس کے لیے ہمیں, میں پھر ایک بات کہوں گا کہ جنرل صاحب سے بھی کہوں گا اور ہمارے دوسرے جو ساتھی ہیں ان سے بھی کہوں گا کہ بہت سی چیزیں, بہت سا گراؤنڈ ہے سیاست کرنے کے لیے, اس میں ہم کرتے ہیں,
ملک کی اکنامکس کے اوپر, جیسے پہلے ابھی بیچ میں بات بھی ہوئی تھی کہ ہم مل کر ایک مساک اکنامکس بناتے ہیں, وہ پچھلے سالدار صاحب فائنانس منسٹر نہیں, ابھی بھی ہوئی تھی بات, ابھی بھی بات ہوئی تھی کہ ہم جہاں مساک جمہوریت کی ہے ہمیں وہاں مساک معیشت بھی کر لینی چاہیے اکنامکس کے اوپر, تو کرنی چاہیے بیٹھ کر, اور اس پر جو ہے کہ بہتر دیکھیں, اگر ملک ہوگا تو ہماری سیاست ہوگی, ملک خوشحال ہوگا تو ہم, یہ سب چیزیں اس کے ساتھ ملک کے ساتھ ہیں, پاکستان ہے تو ہمیں, پاکستان اگر پریشانی میں ہے تو پھر یہ ساری چیزیں یہیں رہ جائیں. لیکن وہی والی بات ہے نا, پہلے اس کو کہا جاتا تھا کہ وہ مفادات کا مشترکہ ملاپ ہو جاتا ہے, تو اس پر ایسا ہوتا رہا نا ماضی میں, تو اب نہیں ہوگا, انشاءاللہ نہیں ہوگا, تو آپ کر لیں گے, آپ تو آئی ایم شیور جنرل صاحب چارٹر آف اکانومی تو آپ فوری طور پر سائن کریں گے, پاکستان کے لیے کیا ہے, آپ خود کہتے تھے دس از یور گورنمنٹ بھی. آفتاب بھائی کی جو گفتگو ہے نا, یہ بڑی شائستہ ہے اور بڑی اچھی ہے, اور آئی اپریشیٹ اینڈ آئی وش کہ ان کی پارٹی کی پالیسی بھی شروع سے یہ رہتی اور ماحول کو خراب کرنے میں وہ اپنا کلیدی رول نہ ادا کرتے. آنیسٹلی میں تو پارلیمنٹیرین ہوں, میں وہاں بیٹھتا ہوں اور یہ بھی بیٹھتے ہیں, جس ٹیرر سے اور جس ٹارچر سے ہم گزرے ہیں پارلیمنٹ کے اندر, کہ جب کبھی آئے ہیں انفارمیشن منسٹر نے کہا ڈاکو ہیں یہ سارے, چور ہیں, چور کو چور نہ کہیں تو کیا, ایوری باڈی اکراس دی بورڈ یہ کر کے دیکھیں. پارلیمنٹ کے ماحول کو اچھا رکھنا ہم سب کا فرض ہے, ایوری پارلیمنٹرین, پارلیمنٹ کے نامز ہیں, وہاں ایک ڈیسنٹ بیہیویئر بڑا ضروری ہے, آپ آنریبل سینیٹر, آنریبل ممبرز آف نیشنل اسمبلی, آنریبل منسٹر کر کے بلاتے ہیں, بات سنتے بھی ہیں, لیکن یہ زیادہ ذمہ داری جو ہوتی ہے وہ گورنمنٹ کے اوپر ہوتی ہے کہ وہ ماحول کو برقرار رکھے, وہ کر لے نا, میں میری بات سن لے, تو اس کو ٹھیک کرنا جو ہے وہ ان کا, لیڈر آف دی اپوزیشن نے کھڑے ہو کے اور ایون پیپل پارٹی کے لیڈرز نے بھی کھڑے ہو کے کہا آپ ایک قدم آگے ہیں, ہم دو قدم آگے جائیں گے, ہم آپ کے ساتھ تعاون ہر اچھی لیجسلیشن میں کریں گے, یہ ماحول کی. ابھی بھی جو آپ بات کر رہے ہیں نا شہباز شریف صاحب نے, کو ان کا کوئی جہرانہ بھی نہیں تھا, انہوں نے شروع کی بات سائیوال کے اوپر سے کہ جی یہ اس وقت آپ نے کہا تھا جب ماڈل ٹاؤن کا ایشو ہوا تھا تو آپ نے کہا تھا پرائم منسٹر اور چیف منسٹر استعفی دے, پرائم منسٹر بیٹھے تھے تو ایجوکیشن نہیں سب شروع ہوئی نا سر, جب انہوں نے کہا سلیکٹڈ پی ایم, انہوں نے کہا آپ ایک منٹ پلیز مجھے کمپلیٹ کرنے, میں یہ کہنا چاہتا ہوں انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے ہاں تو وزیر قانون کو استعفی ہم نے دلا دیا, ساتھ ایک سیکٹری کو بھی دے دیا, اس سے انہوں نے اس پیرائے میں بات کی اور کہا کہ آپ بھی استعفی دیں, بٹ آئی ایگری ود ہم کہ ہمیں یہ جو سیریس ایشوز ہیں اور اکانومی کے ایشوز جو ہیں یہ بہت سیریس ہیں, اس کے اوپر ہم بریک میں بات کر رہے تھے, شاہ صاحب بھی اس سے ہمیں بتا رہے تھے, اور یہ بڑی ویلڈ بات ہے کہ پچھلے 30 سال سے پاکستان تقریباً حالت جنگ میں, ہماری سیکیورٹی کے ایشوز اتنے گمبھیر ہیں اور ان کے اوپر اتنے زیادہ اخراجات تھے اور اس کے اوپر ہیومن لائفز بھی ہم نے لوز کی, ایسی صورت حال میں اکانومی ڈاون ڈول ہونا ایک تھا, بیکاز انویسٹر نہیں آ رہا تھا, لیکن یہ جو ابھی ان کو ملا ہے نا ورثے کے اندر, وہ ہمیں بھی ورثے کے اندر ملا ہے, وہ جب سلمان شاہ صاحب کی حکومت اور پرویز مشرف صاحب آئے تھے ان کو بھی ورثے میں ملا تھا, اور انہوں نے پیرس کلب کے ساتھ ایک ڈیل کر کے, اس وقت امریکہ ہمارے ساتھ خوش تھا تو بہت سے ہمارے جو دوبارہ وہ کر دیے آپ کے جو ریسائیکل ہو گئے کہ ان کو دوبارہ ہم بعد میں دیں گے, کچھ قرضے بعد میں آنے کے, یہ جو پیمنٹ ابھی یہ کر رہے ہیں یہ پچھلے 5 سالوں میں ہم بھی کرتے رہے, وہ قسطیں کو ختم نہیں ہوگی تھی اور ابھی ان کو کرنی پڑی اور ان کے بعد جو حکومت آئے گی اس کو بھی کرنا پڑے گا, تو اس لیے میرے خیال میں ہمیں ایک کلیکٹیولی ایک ایفرٹ کرنی ہے کہ ہمارے جو شاہ صاحب نے ابھی کہا نا کہ ابھی ایکچوئل چیز تو آپ کی اکنامک ریفارمز ہے, اس کی ایک پکچر سامنے آنی چاہیے اور اس میں جتنا تعاون چاہیے پوری پارٹیوں کا وہ ان کو ملے گا, اور آپ کہہ رہے ہیں ہاں اس میں آپ یور ود ایبسولوٹلی ود دیم بیکاز دیٹ از دی ایشو. تو اب آپ یہ کہیں گے کہ نہیں ہم میثاق جمہوریت وہ سوری میثاق معیشت ہم سائن نہیں کرتے؟ جی مونا میں ایک چیز بات کرتا ہوں, دیکھیں پروڈکشن آرڈر دیتا ہے اسپیکر, لیڈر آف اپوزیشن آتے ہیں, آنے کے بعد جو مقدمہ نیب میں لڑنا ہوتا ہے وہ اسمبلی میں شروع کر دیتے ہیں. جنرل صاحب میری بات سن لیں وہ فورم نہیں ہے. اچھا بھارت لڑنے اس کے دوران کچھ ایسی بات کر دیتے ہیں کہ جس سے ماحول کشیدہ ہوتا ہے, پھر یہاں سے ٹریجری بینک سے کھڑے ہوتے ہیں وہ اس کا جواب دینا شروع کر دیتے ہیں. اچھا دیکھیں کل بھی 2 دن ہم نے کلیکٹو ریسپانسبلٹی, میں سب کی بات کر رہا ہوں نا, میں تو سب کی بات کر رہا ہوں,
देखिए दो दिन हमने साहिवाल को मुकम्मल डिस्कस किया और वो रिपीट होती रही बात जो वो खड़ा होता था मेंबर वो एक ही बात कर रहा था बार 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 और हर आदमी चैनल पर आने के लिए टीवी पे आने के लिए लोगों को दिखाने के लिए है वही बात को रिपीट किए जा रहे थे जैसे कि ये पाकिस्तान में पहला वाकया हुआ है। मैं कहता हूँ अल्लाह करे ये आखिरी वाकया हो दो दफा एटलीस्ट ये तो होना हाँ। अच्छा जब ये आपने मुसलसल उस पर डिस्कशन कर ली अच्छा उसका जो भी फॉल आउट आया ये गिला है कि उस वक्त बजट की बात कर अच्छा वो तो तय किया स्पीकर के रूम में तय किया साद रफीक साहब बैठे थे सनाउल्ला था सारे लोग पीपल्स पार्टी के साथ ही बैठे थे और अपोजिशन लीडर भी थे सब अपोजिशन लीडर नहीं थे अपोजिशन की नुमाइंदगी थी अच्छा ये जब तय करके वहां से आए तो फिर उसी जो तय करके आए उसको फॉलो करना चाहिए था ना जब तय करके आए आते ही उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को देखा तो फिर शुरू हो गए साहिवाल का इशू दो दिन दिए थे साहिवाल के मैं टीवी टॉक शो से आ रहा हूँ साहिवाल का इशू था सर साहिवाल का इशू दो दिन हो चुके थे उसके अब वो किसी और वैसे कॉल कर देते नोटिस कॉल करवा देते अब उसको उसके बाद वो शुरू करने के बाद लीडर ऑफ द अपोजिशन कैन गेट अप एंड से उनके ऊपर जिस सब्जेक्ट पे भी वो बात करना चाहे वो कर सकते हैं। आई थिंक हम अभी सब्जेक्ट से डेविएट नहीं मैं वो नहीं कर रहा मैं तो आपको ये बात बता रहा हूँ कि हम जब आप अपना सब्जेक्ट छोड़ते हैं तो फिर प्रॉब्लम्स क्रिएट राइट ठीक है गिवन दिस पॉइंट इज मेड। अब ये है कि अब आपने जो आपका टैक्सेशन का या रेवेन्यू का लॉस है अब आप वो कहाँ से पूरा करेंगे और अगर आपकी ग्रोथ के जो टारगेट है उसमें कमी कर सकता हूँ जी जी आप ज्यादा बेहतर मैं मुझे ज्यादा बात की है मैं बस इस पे लास्ट ये डॉक्टर शाह की बात पे कमेंट कर दें आपने जो बात की है ना कि कोई मायदा इकोनॉमिक्स पे होना चाहिए एक्चुअली आई थिंक ऑपोजिशन का काम है अपोज करना और ऑपोजिशन का काम है कि जो चीजें ये समझते हैं नहीं ठीक उनको बताना और जो ठीक भी हैं उनको भी ये कोई अप्रिशिएट करें या ना करें डजंट मैटर। गवर्नमेंट का काम है कि पॉलिसीज बेहतरीन लेके आए एट द मोमेंट जो उस जो जरूरी चीजें हैं वो करें और उसको लेके आए और उसको चलाएं क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटी अल्टीमेटली सक्सेस और फेलियर की जो होगी ना वो गवर्नमेंट की होगी बिल्कुल डॉक्टर शाह आई एम नॉट वेरी कंसर्न के ऑपोजिशन जो है वो कहती है जी ये सब कुछ गलत कर रहे हैं बिल्कुल इनका ऑपोजिशन का यही रोल होता रोल है ठीक है उससे जब मैं इनकी डिबेट सुनता हूँ तो एज एन आउटसाइडर आई मेक अप माई माइंड कि ये ठीक कह रहे हैं ये ठीक कह रहे हैं कौन सी चीज ज्यादा मुनासिब है और इन दोनों की चीजों में से और अच्छी चीज तो सो आई थिंक ये हमें नहीं सोचना चाहिए कि ये ठप्पे पे ठप्पा एक दूसरे के लगाएं दे हैव टू प्ले देयर रोल दे हैव टू प्ले देयर रोल अल्टीमेटली द इकोनॉमी मस्ट वर्क और रिस्पॉन्सिबिलिटी वो गवर्नमेंट की है। मैं सिर्फ इस पे लास्ट कमेंट कर रही हूँ और आप बिजनेस के आप क्योंकि यू आर ऑल्सो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द सेम बिजनेस कम्युनिटी बताइएगा वो खुश है अब आप लोग अब आप लोगों की तरफ से इतनी मुआशी एक्टिविटी जनरेट होगी कि ये तमाम चीजें या फॉल आउट से इसके कवर हो जाएंगे ये फौरन तो कोई चीज सामने नहीं आएगी इस पर टाइम लगेगा इंशाल्लाह मुझे लगता है कि अब बेहतरी की तरफ जाएंगे एक सिम्स तो कम से कम तयन हुआ सिम्स का और जब अगर हम उसको स्मूथली ले लिया हमने मामलात को बेहतर कर लिया तो पाकिस्तान जो जहां रुकी ये गाड़ी वहां से चल पड़ेगी और क्या एक्सपोर्टर्स के रिफंड का पैसा जो फंसा हुआ वो भी उन्होंने उसके लिए भी बात हुई है वो जो बॉन्ड देने की बात की है तो उसके मुताबिक और बहुत सारे और भी मामलात हैं उसमें बहुत सारा है मतलब अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया आफताब जहांगीर साहब आपने वक्त निकाला आई नो देयर इज अ सेशन ऑन गोइंग प्लीज इंशाल्लाह होप टू सी यू सून हम वील कंटिन्यू द डिबेट। आप जनरल साहब लॉसेस की बात करें पब्लिक सेक्टर एंटिटीज कितने लॉसेज और ब्लीडिंग पब्लिक सेक्टर एंटिटीज आपने स्टील मिल्स को हेड किया ये बताएं इसका आप क्या किया जाए 1400 बिलियन तो सिर्फ गर्दिश ही कर्जा है फिर साथ साथ ये बताया गया कि 450 बिलियन इलेक्ट्रिसिटी डेट था जो कि इनहेरिट किया गया है इसी तरह से रेलवे का खसारा था जो इनहेरिट किया गया है तो एटलीस्ट ये पब्लिक सेक्टर एंटिटीज को तो फाइनेंसिंग आपकी बंद हो ना वो खुद कफील हो। देखिए वो अभी अफ्ताब साहब चले गए वो यही कह रहे थे ना कि डायरेक्शन तय होगी अल्लाह ताला करे डायरेक्शन तय हो बिकॉज डायरेक्शन ही तय नहीं हो रही
देखें ये जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं, ये जब हमने भी ली मुस्लिम लीग नून जब टेकओवर किया तो उससे पहले पीपीपी के दौर के अंदर इनकी तबाही और बर्बादी तो सही उस वक्त में हुई और अपनी दौर के ऊपर ये अपनी एफर्ट करते रहे नून वाले, लेकिन कामयाबी नहीं हुई। बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे अगर स्टील मिल भी बंद पड़ी है और पीआईए भी खसारे में है और वापडा का खसारा है और रेलवे का भी खसारा है तो ये कामयाबी नहीं है। बट अभी ये हुकूमत आ गई है जिसके पास पहले ये तकरीबन इन्होंने अपना पूरा मैनिफेस्टो बनाया हुआ था, इनकी गवर्नमेंट इन वेटिंग थी, ये इन्होंने 100 दिन का प्लान दिया। अभी कुछ डायरेक्शन तय करें ना कि क्या करना है, अभी क्या स्टील मिल को ये प्राइवेटाइज करें, इन्होंने तो आते ही कहा है क्या वी विल नॉट डू, यू विल नॉट डू। तो 6 महीने तो गुजर गए हैं, हर महीने उनकी 48 करोड़ रुपया सैलरी जाती है और 48 करोड़ और जो है वो गवर्नमेंट के खाते में चले जाते हैं क्योंकि वो उनके मुख्तलिफ जो ग्रेचुटीज वगैरह है वो है। तो आपने उनको रोकने का क्या करना है? देखिए सबसे बड़ा जो फ्लॉ मेरे ख्याल में है और मैं ये अपनी पार्टी से उठ के मैं कौमी सतह कि हमारे पास नजर फौरी खबर आपसे शेयर कर लें। DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर की तरफ से हिंदुस्तान टाइम्स में जो एक बेबुनियाद और झूठी खबर छाया हुई थी उस हवाले से उनका रद्दअमल सामने आया है। उनका ये कहना है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भारतीय हमनसब से राबते की कभी भी कोशिश नहीं की, दोनों मुल्कों के दरमियान बातचीत का इख्तियार सिर्फ और सिर्फ हुकूमतों को हासिल है। हमारे नुमाइंदे आसिम रिजवान ने हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया, उनसे इस हवाले से मजीद तफसीलात मालूम करते हैं। आसिम रिजवान कुछ शेयर कीजिएगा, एक तो ये कि हिंदुस्तान टाइम्स में खबर क्या सामने आई, क्या झूठी खबर या क्या प्रोपेगेंडा जो है वो शाया हुआ और फिर पाकिस्तान की तरफ से कैसा रद्द अमल सामने आया है। जी रिजवान, भारतीय मीडिया की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ मुसलसल झूठा और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा जो है उसका सिलसिला जारी है। हम अपने नाज़रीन को रिजवान पते चलें कि भारत के अंग्रेजी अखबार हिंदुस्तान टाइम्स ने पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुतल्लिक एक झूठी खबर जो है वो आज शाये की थी और हिंदुस्तान टाइम्स का अपनी खबर में ये कहना था कि आर्मी चीफ ने भारतीय हमनसब से बातचीत के लिए राबतों की कोई खबर जो है वो है, जबकि ये बात जो है ये बिल्कुल बेबुनियाद है। और मुसल्ला फौज के शुबा तालुकात अमा के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल आसिफ गफूर ने भारतीय अखबार की इस खबर पर, इस झूठी खबर पर जो है वो अपना रद्दमल जो है वो आपसे चंद ही मिनट कबल दिया है, जिसमें DGISPR का ये कहना है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भारतीय हम मनसब से राबते की कभी कोई कोशिश नहीं की। उनका ये कहना था कि दोनों आर्मी चीफ जो है वो अकवामे मुत्तहिदा के अमन मिशन में जो है कांगो में कभी भी एक साथ जो है उन्होंने सर्विस नहीं की, क्योंकि हिंदुस्तान टाइम्स का अपनी खबर में यह भी कहना था कि शायद दोनों आर्मी चीफ जो है उन्होंने अकवामे मुत्तहिदा के अमन मिशन में कांगो में जो है वो इकट्ठी खिदमत सर अंजाम दी थी, जबकि DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने इस बात को बिल्कुल गलत करार दिया है। उनका यह कहना है कि कभी भी बिपिन रावत जो कि भारत के आर्मी चीफ है और पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो है ये कभी भी अमन मिशन में कांगो में जो है वो इकट्ठे नहीं रहे हैं। DGISPR का कैटेगोरिकली ये भी कहना था कि दोनों मुल्कों के दरमियान यानी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के दरमियान बातचीत या डायलॉग का जो इख्तियार है वो सिर्फ इलेक्टेड जो हुकूमतें हैं उनको हासिल है और जो हुकूमतें हैं वो ही दोनों मुल्कों के दरमियान बातचीत के हवाले से कोई भी फैसला जो है वो कर सकती हैं। जी रिजवान जी बहुत शुक्रिया। नज़र हमारे नुमाइंदे आसिम रिजवान हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपसे शेयर कर लें कि भारतीय अंग्रेजी अखबार हिंदुस्तान टाइम्स में पाकिस्तान और पाकिस्तान के आर्मी चीफ जो है उनके हवाले से मुसलसल झूठा प्रोपेगेंडा जो है वो जारी है। उनकी तरफ से ये कहा गया था कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने भारतीय हमनसब से राबते की कोशिश की है। इस हवाले से DGISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने रद्द अमल देते हुए ये कहा है कि आर्मी चीफ ने भारतीय हमनसब से कभी भी राबते की कोई कोशिश नहीं की है और अकवामे मुत्तहिदा का जो कांगो में अमन मिशन था उसमें भी दोनों ने कभी भी इकट्ठी जो है वो सर्विसेज नहीं दी हैं। आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट चाहिए अपने टैक्स करने के लिए, सो वो निजाम भी आपने दुरुस्त करना है, टैक्स रेट्स को कम करना है, उसके नेट को बढ़ाना है, ये सारी चीजें हमें पता है कि और तीसरी चीज जो आपने बहुत जरूरी है कि इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। हमारी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस बहुत ऊंची है, हर चीज में हम महंगे हैं और जैसे मैंने शुरू में कहा कि मुफ्त पानी देने के बावजूद
हम सबसे महंगा आटा, सबसे महंगी चीनी, सबसे महंगी बिजली जो है, इसका मतलब ये है कि हमारा कोई इदारा काम नहीं कर रहा। एग्रीकल्चर जो है अगर सबसे महंगी प्रोड्यूस कर रहा है, वो एक्सपोर्ट कैसे आप करेंगे? हालांकि ये एक ऐसा खिता है जो कि एक एक्सपोर्टर होना चाहिए एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स का। फिर एक और बात भी है, हमारी आबादी बहुत बड़ी हो चुकी है, हमारी आबादी तकरीबन 21 करोड़ की है, उसमें नौजवान जो हैं तकरीबन 11 करोड़ के 25 साल से कम उम्र के हैं, इनके लिए 30 लाख के रोजगार के मौके हर साल चाहिए, जिसके लिए आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए। इसलिए इन्वेस्टर कॉन्फिडेंस को बूस्ट करना, फॉरेन इन्वेस्टमेंट को लेके आना, ये सरकारी इदारे जो हैं इनकी लीकेजेस खत्म करना, जहां पे आप प्राइवेटाइज कर सकते हैं, प्राइवेट सेक्टर को ला सकते हैं, आपको लाना चाहिए। ठीक है, जैसे अभी कतर के प्रोग्राम जो नहीं, मैं ये कह दूं कि कतर के ट्रिप पे उनको जो दो पावर प्लांट्स यहाँ गैस पे लगे हैं वो ऑफर किए गए हैं कि वो अगर ले लें, अगर वो ले लेते हैं वही पैसा जो है वो आप नई प्रोजेक्ट्स में लगा सकते हैं। सो उससे भी डेवलपमेंट हो सकती है। सो एक्सपोर्ट दोबारा से अलाउ हो गई है। सो आई थिंक दे आर सो मेनी अपॉर्चुनिटीज फॉर पाकिस्तान। पाकिस्तान इज फुल ऑफ अपॉर्चुनिटीज। हमारी गवर्नेंस और हमारे इदारे जो हैं ये सबसे बड़ा हर्डल बन चुके हैं हमारी डेवलपमेंट। मैं ये कहना चाहता हूँ, देखें डॉक्टर साहब जैसे वाइज लोग, अगर पाकिस्तान का प्राइड है हमारे पास, ऐसे लोगों की खिदमात को हासिल करें अपनी इकोनॉमी के लिए, ये हमारे वी ओ दिस टू आवर कंट्री। और सेकेंडली ये जो बाहर से हमें पैसे मिल रहे हैं ना, सऊदी अरेबिया मिल गया, कतर, ये वो, इसके हम बगले ना बजाएं। ये लोन है जो आप ले रहे हैं, डेट में आप इजाफा कर रहे हैं और ये आपने वापस भी करना है और विद इंटरेस्ट करना है। राइट, आपकी इकोनॉमी आगे तब जाएगी, आपकी ग्रोथ बेटर होगी। लेट्स वाइंड अप ऑन दैट नोट। सेनेटर जनरल अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ तशरीफ फरमा थे, डॉक्टर सलमान शाह साहब, जहांगीर साहब हमारे साथ रहे, to leave at the last few minutes, but nonetheless very grateful to the gentlemen. नाज़रीन, हमारी कोशिश ये थी कि मसाइल के साथ साथ उनके सोल्यूशन ओरिएंटेशन की जानिब भी जाया जाए, और इसी तरह की उम्मीद रखते हैं कि अगर किसी तरह के कंसर्न्स हैं तो मुआशी का मईशत का पहिया इतना चले, मुआशी एक्टिविटी इतनी हो कि उन कंसर्न्स को वही चीज एड्रेस करे। देखने का शुक्रिया, अगले हफ्ते मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।